बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, अहले बैत अलैहिस्सलाम को ज़िंदान में 1 साल के करीब मुद्दत गुजर गई। इस तमाम वक्त में असीराने करबला बेयारो मददगार मौसमों की शिद्दत बर्दाश्त करते रहे। असल में ये कैद खाना एक खंडार नमा इमारत थी जो इस मलऊन के महल के दीवार के पास थी। इस इमारत का ना तो कोई फर्श था और ना ही छत। खुला आसमान सर पर होने की वजह से सर्द रातें, शदीद तरीन और गर्म दिनों की धूप नाकाबिले बर्दाश्त थी। इसी इमारती खंडर में इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम ने अपनी नन्ही बहन बीबी सकीना सलामुल्लाह को दफन भी किया। नाज़रीन, शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की खबर मदीना में किसने पहुँचाई? पहली मजलिस हुसैन किसने और किस मकाम पे मुनक्कद की गई? ये सब जानेंगे आप आज की वीडियो में, लिहाजा वीडियो को तफसील से ज़रूर देखें। 1 साल के दौरान मुमालिक इस्लामिया में लोगों को वाक़या करबला और यजीद के मुज़ालम की खबर हुई तो अवामी रद्द अमल आना शुरू हुआ। बगावत का ख़तरा बढ़ गया। मदीना, कूफा और दूसरे सूबों से सरकशी और हुक्म अदूली पर मबनी खबरें मौसूल होना शुरू हो गई। लिहाजा यजीद ने हालात की नज़ाकत को देखते हुए अहले बैत अलैहिस्सलाम को रिहा करने का फ़ैसला किया। एक दिन यजीद ने ज़िंदान से इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम को तलब किया और कहा कि आपकी कोई हाजतें और ज़रूरतें हों तो बयान फरमाएं, मैं पूरी करूँगा। आपको इख्तियार है कि आप शाम में रहें या मदीना चले जाएं। सैयद व साजिदीन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं अपनी फूफी अम्मा से इजाज़त तलब करके बताता हूँ। आप जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह के पास आए और हालात से आगाह किया। जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह ने फरमाया, जाने से पहले मेरे 3 मतालबात हैं, वो पूरे किए जाए। मेरा पहला मतालबा ये है कि हमारे शोहदा के सरों को वापस किया जाए और एक खाली मकान हमें दिया जाए ताकि हम अपने शोहदा का गिरिया और मातम कर सकें। मेरा दूसरा मतालबा ये है कि हमारा जो माल तेरे फौजियों ने लूटा है वो वापस कर दिया जाए। हमारा तीसरा मतालबा ये है कि तू किसी ईमानदार आदमी को मुकर्रर कर दे जो मेरे अहले बैत अलैहिस्सलाम को मदीना वापस पहुंचा दे। यजीद ने कहा, शोहदा के सर वापस करना मुमकिन नहीं। अलबत्ता बाद में यजीद ने सरकतस वापस कर दिए। जहाँ तक आपके लूटे गए माल का ताल्लुक है तो ये इसलिए मुश्किल है कि अब ये लोगों में इकट्ठा नहीं किया जा सकता। आप चाहें तो इसके एवज में आपको कई गुना माल दे देता हूँ। इमाम ने फरमाया, तेरे माल और दौलत की हमें ज़रूरत नहीं। इस लूटे गए माल में हमारी तबरकात हैं और जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्त मुबारक से बनी हुई चीज़ें हैं, मसलन मकना, कलाबा, पिराहन, अमामा, जनाब फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह का ऊनी रुमाल, मेरे वालिद बुजुर्गवार की अंगूठी और पुराना लिबास जो वो कपड़ों के नीचे पहनते थे। ये वो पिराहन था जो अल्लाह ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के लिए जन्नत से भेजा था और ये नस्ल दर नस्ल मुख्तलिफ अंबिया को मुंतकिल होता रहा और इनके ज़ेर इस्तेमाल रहा। इस पिराहन को लूटे जाने से बचाने के लिए सैयद और शोहदा ने मैदान में जाने से पहले मज़ीद फाड़ कर वो सीधा कर दिया था। ये वो चीज़ें हैं जिनको मेरे ख़ानदान से बाहर नहीं रहना चाहिए। यजीद ने ऐलान करवा दिया कि जिसने ये चीज़ें लूटी हैं वापस कर दे। लिहाजा लोग ये चीज़ें वापस दे गए जो इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम के हवाले कर देगी। सैयद सज्जाद अलैहिस्सलाम ने हज़रत ज़ैनब सलामुल्लाह के फरमान की बना पर एक मकान खाली कराया गया जिसमें आले रसूल 7 रोज़ तक अपने अजीज़ व अक़रबा का मातम करते रहे। ये पहली मजलिस व मातम है जिसकी बुनियाद सरज़मीन दमिश्क में हुई। फिर नुमान बिन बशीर के हमरा इनकी रवानगी बराए करबला से मदीना के लिए अमल में आई। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का ये लुटा हुआ काफिला 20 सफ़र 62 हिजरी यौम चहलम वारद करबला हुआ। असीराने करबला शाम से रिहा होने के बाद वापसी पर अरबाईन के दिन करबला पहुँचे और चंद दिन करबला में क़याम करने के बाद मदीना की तरफ रवाना हो गए। असीराने करबला जब 2 रबीउल अव्वल को मदीना के नज़दीक पहुँचे
تو امام سجاد علیہ السلام نے حکم دیا کہ شہر کے باہر ہی خیمے نصب کیے جائیں۔ اس کے بعد آپ نے بشیر کو حکم دیا شہر کے اندر جاؤ اور میرے والد گرامی کی شہادت کی خبر لوگوں تک پہنچاؤ۔ نعمان بن بشیر مسجد نبوی کے پاس جا کر روتے ہوئے اس شعر کو پڑھا، یا اہل یثرب لا مقام لکم بیہا قتل الحسین فدموعی مدرار۔ اے مدینہ کے رہنے والوں، اب مدینہ رہنے کے قابل نہیں رہا، حسین مارا گیا اور میرے آنسو جاری ہیں، ان کی لاش قبر میں خاک و خون میں غلطاں ہے، ان کا سر نیزوں پر پھیرایا گیا۔ نعمان بن بشیر حضرت امام سجاد علیہ السلام کے حکم سے مدینہ میں آئے تاکہ لوگوں کو کربلا کے دلسوز واقعے اور اسیران اہل بیت علیہ السلام کی مدینہ واپسی سے آگاہ کریں۔ نعمان بن بشیر مدینہ میں منادی سنا رہا تھا کہ اہل مدینہ، اہل بیت و طاہرین کا لٹا ہوا قافلہ مدینہ آ گیا۔ امام سجاد اور اہل بیت کی نظر اپنے اقربا کے گھروں اور قبیلے کے لوگوں پہ پڑی، جو کہ اس وقت ان کی حالت زر پر نوحہ کنا تھے، آنسو بہا رہے تھے۔ جناب ام کلثوم علیہ السلام نے یہ اشعار پڑھے: اے میرے نانا کے مدینے، ہمیں قبول نہ کر، کیونکہ ہم حسرتیں اور حزن و ملال لے کر آئے ہیں۔ جب ہم نکلے تھے تو تمام اہل و عیال کے ساتھ نکلے تھے، اور جب پلٹے ہیں تو نہ مردوں کا سایہ ہمارے سروں پر ہے اور نہ ہی گودوں میں بچے ہیں۔ جناب زینب نانا کی قبر سے لپٹ کر فرمانے لگی: میں آپ کو اپنے بھائی حسین کی شہادت کی خبر سنانے آئی ہوں۔ پھر دختر امام نے یوں فریاد کی: اے نانا جان، ہم پر جو مظالم ڈھائے گئے، میں ان کی آپ سے شکایت کرتی ہوں۔ خدا کی قسم، میں نے یزید سے زیادہ سنگ دل کسی کو نہ دیکھا، میں نے کسی کافر و مشرک کو بھی اتنا زیادہ شر اور فتنہ پرور نہ دیکھا، اور نہ ہی میں نے اس سے زیادہ کسی کو بد اخلاق پایا۔ وہ میرے سامنے سر امام حسین کو سامنے رکھ کر ان کے دندان مبارک پر چھڑی مار کر بکواس کرتا تھا کہ اے حسین، تم کو میری یہ ضربت کیسی لگی؟ جناب زینب سلام اللہ نے بی بی ام البنین سے ملاقات کی۔ جناب زینب کی حالت دیکھ کر بی بی ام البنین انہیں پہچان نہ سکی۔ بی بی زینب سلام اللہ نے بی بی ام البنین کو ان کے بیٹوں کی شہادت پر پرسہ دیا۔ حضرت بی بی ام البنین کی اہم خصوصیات میں سے زمانہ اور اس کے مسائل کی طرف ان کا توجہ کرنا ہے۔ انہوں نے کربلا کے واقعے کے بعد نوحہ خوانی اور سیاسرائی سے استفادہ کیا تاکہ کربلا والوں کی مظلومیت کی آواز کو آنے والی نسلوں تک پہنچائیں۔ وہ حضرت عباس علیہ السلام کے بیٹے عبداللہ، جو اپنی ماں کے ساتھ کربلا میں تھے، عاشورہ کے واقعات کو بیان کرنے کی ایک زندہ سند تھے۔ ان کے ہمراہ بقیہ جا کر نوحہ خوانی کرتے تھے۔ مدینہ کے لوگ ان کے گرد جمع ہو جاتے، گریہ اور زاری کرتے۔ الا لعنۃ اللہ علی القوم الکاذبین۔ ناظرین، انفارمیشن اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، فی امان اللہ۔